मोदी सरकार को एक और मुहाज पर नाकामी, पाकिस्तान की तमाम शराइत कबूल। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल के तहत कराने की मंजूरी दे दी। चैंपियंस ट्रॉफी 2025 के मुकाबले पाकिस्तान और दुबई में होंगे। पीसीबी और बीसीसीआई भी भारत के मुकाबले दुबई में कराने पर रजामंद। पाकिस्तान टीम 2026 की T20 वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं आएगी। भारतीय मीडिया का दावा, T20 वर्ल्ड कप 2026 में पाकिस्तान और भारत का मुकाबला कोलंबो में होगा। एक और व्हाइट वॉश का खतरा, ग्रीन शर्ट्स के लिए नया इम्तिहान। सेंचुरियन में दूसरा T20 मैच। जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी। मेजबान टीम ने 207 रन का हदफ आखिरी ओवर में हासिल किया। रीजा हेंड्रिक्स की शानदार 117 रन से सेंचुरी। वेन ब्रिटसन ने 66 रन बनाए। पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए 5 विकेटों के नुकसान पर प्रोटीज को 3 मैचों की सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बरतरी मिल गई। हारिस रऊफ सबसे महंगे बॉलर, 4 ओवर्स में 57 रन दिए। जिहादाद खान ने 2 और अब्बास आफरीदी ने 1 विकेट हासिल की। कौमी फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर का इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान। आखिरी मैच आईसीसी वर्ल्ड कप में खेला था। मोहम्मद आमिर ने 36 टेस्ट, 61 वनडे और 62 T20 खेले। तीनों फॉर्मेट में 271 विकेटें हासिल की। फास्ट बॉलर का कहना था कि ये एक मुश्किल फैसला, लेकिन नई नस्ल और पाकिस्तान क्रिकेट को नई बुलंदियों तक पहुंचाने का सही वक्त है। अवाम हो जाएं तैयार, सर्द मौसम में बारिश का है इम्कान। महकमा मौसमियात ने 3 से 4 रोज तक मुल्क में बरसात की नवीद सुना दी। बेशतर इलाकों में आज मौसम सर्द और खुश्क, पहाड़ी इलाकों में शदीद ठंड रहेगी। इस्लामाबाद, पलाई पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में सुबह के औकात में कोहर पड़ने की तवक्को। लाहौर में स्मॉग कम, सर्दी बढ़ गई। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 210 रिकॉर्ड। कराची में भी तेज हवाएं चलने से मौसम खुशगवार। शहरियों ने गर्म मलबूसात जेब तन कर लिए। डी चौक एहतजाज में शहीद और लापता कारकुनान के मामले पर पीटीआई की दरख्वास्त डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने 23 दिसंबर को केस इब्तदाई बहस के लिए मुकर्रर कर दिया। आइंदा समाअत पर शिकायत कुनिंदा बैरिस्टर गौहर को हाजिर होने का हुक्म। दरख्वास्त में वजीर आजम शहबाज शरीफ, मोहसिन नकवी, अता तारर, ख्वाजा आसिफ को फरीक बनाया गया है। पीटीआई एहतजाज में गिरफ्तार 32 मुल्जिमान मुकदमात से डिस्चार्ज। पुलिस शनाख्त करने में नाकाम। मुल्जिमान इस्लामाबाद की एटीसी में पेश। 9 मई को कंटेनर जलाने के मुकदमे में पेश रफ्त। एटीसी लाहौर ने 8 रूपोश पीटीआई रहनुमाओं को इश्तिहारी करार दे दिया। मियां असलम इकबाल, हम्माद अजहर और मुराद सईद और दीगर शामिल। दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी। सुप्रीम कोर्ट की फौजी अदालतों को 85 मुल्जिमान के फैसले सुनाने की इजाजत। फौजी अदालतों के फैसले सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा मुकदमे के फैसले से मशरूत होंगे। जिन मुल्जिमान को रिहा नहीं किया जा सकता उन्हें सजा सुनाने पर जेलों में मुंतकिल किया जाए। जिन मुल्जिमान को सजाओं में रियायत मिल सकती है उन्हें रिहा किया जाए। आईनी बेंच में मिलिट्री कोर्ट केस की समाअत मौसम सरमा की छुट्टियों के बाद तक मुलतवी। अदलिया तारीख के सबसे कमजोर लम्हों से गुजर रही है। इंतजामिया की मुदाखलत के खतरात पहले से कहीं ज्यादा हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह जजेस की तकर्री और तरक्की के लिए मेयार के तयन के हवाले से एक और खत। कमेटी के चेयरमैन जस्टिस जमाल खान को खत में मजीद लिखा, मजबूत कवायद मेयार की अदम मौजूदगी बैरूनी असरात को अदलिया को कमजोर करने की इजाजत दे रही है। तकरीरियां इस बुनियाद पर की जा सकेंगी जो पार्टी मफादात को तरजीह दें, न कि आईनी इक़दार को बरकरार रखें। 9 मई फौज का नहीं बल्कि पाकिस्तानी अवाम का मुकदमा। फौज ने 9 मई के होने से लेकर अब तक इंतहाई तहम्मुल से काम लिया। DGISPR का कहना है कि 9 मई के मास्टरमाइंड, मंसूबा साजों, सहूलतकारों को कानून के कटहरे में लाने का अपना अज़्म बारहा फोरम पर दोहराया गया। आज का आईनी बेंच का फैसला 9 मई के एहतसाब का इख्तिताम नहीं बल्कि आगाज है। असल मुजरिमों को सजा न मिलने तक ये अमल पूरा न होगा। पाक चीन दोस्ती समंदर से गहरी। मरीम नवाज की आज भी अहम मसरूफियात जारी। ग्वांगझू के वाइस गवर्नर जेंग गोजी से मुलाकात। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि दोनों मुल्क एक दूसरे से इखलास की डोरी में बंधे हुए हैं। मुझे यकीन है कि पंजाब के अवाम दौरे चीन के समरात से पूरी तरह मुस्तफीद होंगे।
امریکہ میں پاکستانی سفیر کی اراکین کانگریس سے ملاقاتیں، پاک امریکہ تعلقات بالخصوص اقتصادی شراکت داری پر تبادلہ خیال، سیاسی، علاقائی اور اہم عالمی امور زیر بحث۔ ملاقاتوں میں وسیع بنیاد شراکت داری کو مزید فروغ دینے پر گفتگو۔ دنیا کی بدترین قتل و غارت، اسرائیلی دہشت گرد آپے سے باہر، غزہ کے اسپتالوں اور پناہ گزین کیمپ مسلسل نشانہ۔ نصیرات میں صہیونی فضائیہ کے 35 افراد کی جان لے لی، 50 زخمی۔ مختلف علاقوں کا محاصرہ، اشیاء خورونوش اور ادویات کی فراہمی بھی ناممکن بنا دی۔ رملہ میں 3 بچے گرفتار، مجموعی شہادتوں کی تعداد 44,835 ہو گئی۔ ناجائز ریاست کے خونی ہتھ کنڈے، دنیا بھر میں لوگ سراپا احتجاج۔ اردن اور یمن میں غزہ سے اظہار یکجہتی اور اسرائیل کے خلاف ہزاروں افراد کے مظاہرے۔ حوثی فوج کا اسرائیل پر حملے جاری رکھنے کے عزم۔ نیتن یاہو کے خلاف ان کے ہم وطنوں کا بھی احتجاج، امریکی قونصل خانے کے باہر مظاہرے۔ یوکرین جنگ پاگل پن ختم ہونی چاہیے، امریکہ کا نیٹو سے انخلا ممکن۔ نو منتخب امریکی صدر کہتے ہیں کہ یوکرینی صدر روس کے ساتھ جنگ بندی کے لیے مذاکرات کریں۔ امریکی اخبار کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ ایران کو جوہری ہتھیار بنانے سے روکنے کے لیے آپشنز پر غور کر رہے ہیں۔ واشنگٹن خطے میں مزید افواج، بحری جہاز اور جنگی طیارے بھیج سکتا ہے۔ میں امریکہ، یورپی ممالک اور عرب وزرائے خارجہ کا اجلاس آج طلب، شام کی پیشرفت پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ سعودی عرب، عراق، لبنان، مصر، متحدہ عرب امارات، بحرین اور قطر شامل ہوں گے۔ ترکیہ، امریکہ کے وزرائے خارجہ اور یورپی یونین کے خارجہ امور کے سربراہ بھی شرکت کریں گے۔ امریکی ریاست نیو جرسی کے بعد اب نیو یارک پر بھی پراسرار ڈرونز کی پروازیں، قانون سازوں میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ ریپبلکن قانون ساز جیف وام نے اس سے قبل ڈرونز ایرانی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، جسے پینٹاگون نے مسترد کر دیا۔ پینٹاگون کے مطابق ڈرونز امریکی فوج کے بھی نہیں ہیں۔ ایف بی آئی اور محکمہ ہوم لینڈ سیکیورٹی کی تحقیقات جاری۔ خیبر پختونخوا کے شہریوں کی مشکلات کم نہ ہو سکی، پارا چنار سے ہنگو پشاور آمد و رفت کے راستے 2 ماہ سے ٹریفک کے لیے بند۔ اشیاء خورونوش، ادویات، گیس سلنڈر سمیت دیگر چیزوں کی سخت قلت۔ ٹی ایم اے ملازمین کئی ماہ سے تنخواہوں سے محروم، مسیحی برادری احتجاج کرنے پر مجبور۔ کہیں غربت تو کہیں حکومتی لاپرواہی، سندھ میں تدریسی عمل کا برا حال، انتظامیہ کے بیانات فائلوں تک محدود، رواں برس بچوں کی بڑی تعداد اسکول چھوڑنے پر مجبور، تعلیمی ایمرجنسی، کل بجٹ کا 25% مختص، سرکاری اسکولوں کی صورتحال بہتر نہ ہو سکی، پانی، بجلی، واش رومز، 4 دیواری کی سہولتیں ناپید۔ سندھ کا سب سے بڑا سرکاری جن اسپتال عدم توجہی کا شکار، طبی و انتظامی عملے کا بحران، انتہائی نگہداشت کے مریضوں کی زندگیوں کو خطرات لاحق۔ آئی سی یو کے انچارج ڈاکٹر صدام صالح کہتے ہیں اسپتال میں 60 وینٹیلیٹرز موجود، عملے کی کمی کے باعث صرف 24 فعال ہیں۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات کا دنگل سج گیا، پولنگ جاری، صدر، نائب صدر، جنرل سیکرٹری، جوائنٹ سیکرٹری، خزانچی اور لائبریرین کی سیٹوں پر مقابلہ۔ صدارتی سیٹ پر عامر نواز وڑائچ، منیر ملک، عبدالحامد یوسفی اور سید زہیب خالد ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں کتب میلے کی رونق عروج پر، تیسرے روز بھی طلبہ طالبات سمیت شہریوں کی آمد جاری۔ میلے میں 330 سے زائد اسٹالز لوگوں کی توجہ کا مرکز، تمام موضوعات پر کتابیں مناسب داموں پر دستیاب۔ رواں سال ترکی اور لندن کے ادارے بھی کتب میلے کا حصہ ہیں۔ انسانی زندگی میں پرانی یادیں تازہ، غلیل بچپن میں سبھی نے کی ہوگی استعمال۔ غلیل نشانے بازی اور پرندوں کے شکار کے لیے ہوتی ہے بطور ہتھیار۔ گاؤں دیہات میں آج بھی بچے اور جوان غلیل ہاتھ میں یا گلے میں لٹکائے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ منفرد اسلوب اور دھیمے لہجے کے شاعر جان ایلیا کی آج 93ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ وصل و ہجر کی تلخیوں کو منفرد انداز سے بیان کرنے والے جان ایلیا نے اردو ادب کو ایک نئی جہت سے روشناس کروایا۔